रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। कम्युनिकेशन स्किल का दूसरा चैप्टर प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन एलिमेंट्स के बारे में हम पढ़ रहे थे। इसके मराहिल, इसके अज्जा क्या हैं, किन किन मराहिल से गुज़र के एक मैसेज जो है वो कंप्लीट हम उसको मैसेज कह सकते हैं। पहला हमने इस एलिमेंट्स के अंदर, इसके कंपोनेंट्स के अंदर पढ़ा था कि सेंडर होता है मैसेज भेजने वाला। कल आपको मैंने 4 पॉइंट करा दिए थे। सेंडर नंबर 1, यानी कि मैसेज भेजने वाला होगा तो ये काम स्टार्ट होगा। नंबर 2, इनकोडिंग, यानी कि जब मैसेज भेजने वाला मौजूद है तो वो इनकोडिंग करेगा, मुरतब करेगा अपने मैसेज को सोचेगा कि मैंने उसके लिए अल्फाज सोचेगा, उसके लिए जो है तरीक़ाकार सोचेगा कि किस तरह मैंने अपना मैसेज कन्वे करना है कि वो इफ़ेक्टिवली उसका जो है वो दूसरे तक जिसको मैसेज देना चाह रहा हूँ उस तक पहुँच जाए। वो इंतखाब करेगा अल्फाज का। नंबर 3 जो है वो मैसेज है, पैगाम है। पैगाम, फिर इसको पैगाम मैसेज किसको देना है, ये इसके लिए लाजमी है कि इसका वसूल करने वाला मौजूद हो। अल्फाज ढूंढेगा, वो अपना मैसेज जो है जिसको पहुंचाना चाहता है तो उसका फिज़िकली वहाँ पे होना ज़रूरी है। नंबर 4, चैनल, वो मीडियम ढूंढेगा कि किस ज़राए से मैंने अपना मैसेज देना है। कि मैं जो अपना पैगाम दे रहा हूँ, दफ्तर के अंदर बैठा है, किसी कंपनी के अंदर है, किसी कंपनी का जो है वो मार्केटिंग कर रहा है, या कोई भी आप मिसाल ले लें तो एक जब मंजन बेचने वाला बसों के अंदर होते हैं, वो जब आता है तो वो देखता है टाइम को कि मैंने किस तरह लोगों को मैसेज अपनी तरफ मुतवज्जे करना है, किस तरह जो है मैंने इफ़ेक्टिव पैगाम देना है कि मेरी चीज़, मेरी प्रोडक्ट जो मैं बेचना चाह रहा हूँ वो लोगों के ज़हन के अंदर जो है उसके जो पहले मेरिट्स वो आ जाएं। वो अल्फाज का चुनाव करता है, फिर वो ज़रिया गेस्चर है, ये चैनल जो है, ये मीडियम जो है, ये है कि अगर आप एक दफ्तर में बैठें, क्या आप लेटर के ज़रिए से अपना पैगाम दे रहे हैं, क्या आप फैक्स के ज़रिए से देना चाह रहे हैं, क्या आप अपना जो है ईमेल के ज़रिए से उसको मैसेज देना चाह रहे हैं, या आप कोई और मीडियम, कोई और जो है ज़रिया इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे केबल है, टीवी है, या इस तरह का। तो मीडियम का होना, नंबर 4, वो मीडियम ढूंढेगा कि किस ज़राए से मैं पैगाम दूँगा। नंबर 5, रिसीवर, पैगाम मसूल करने वाला होना चाहिए, क्योंकि मैसेज जब हम देंगे, मीडियम सबसे पहले मैसेज, फिर उसकी इनकोडिंग करेंगे कि उसको मुरतब करेंगे, फिर मैसेज अपना लिखेंगे या टाइप करेंगे या जो भी करेंगे, तो उसके बाद मीडियम ढूंढेंगे। जब मीडियम ढूंढ लेंगे तो रिसीवर का होना लाजमी है। रिसीवर कौन है? जब ये मैसेज ट्रांसमिट किया जाता है, भेजा जाता है, जो इसको वसूल करता है, ट्रांसमिट मैसेज को जो वसूल करता है उसको हम रिसीवर कहते हैं। द रिसीवर इज़ द पर्सन हु रिसीव्स या इंटरप्रेट एंड डिकोड्स द मैसेज। डिकोड का मतलब होता है समझना, एनकोड डिकोड का मुतज़ाद है कि एनकोड किया, उसने मुरतब किया। अब ये रिसीवर जो है ये डिकोडिंग करेगा, यानी कि उसका मैसेज अगर इफ़ेक्टिव आ रहा है, समझ आने वाला उसको मैसेज देना चाहिए, तो ये डिकोड करेगा, उसको समझेगा, उसका रिज़ल्ट निकालेगा, इंटरप्रेट करेगा, उसके मैनी अखज़ करेगा, उससे जो है रिज़ल्ट अखज़ करेगा। तो क्या रिसीवर क्या होता है? इट इज़ द पर्सन हु रिसीव द मैसेज और डिकोड द मैसेज को समझने वाला शख्स जो होता है। नंबर 6, डिकोडिंग, यानी कि पैगाम को समझना। अगर रिसीवर मौजूद है, मैसेज को इंटरप्रेट वो कर रहा है, उसका मैनी, उसका रिज़ल्ट अखज़ कर लेता है, तो डिकोड आया, ये मैसेज उसको समझ आया है या नहीं आया। डिकोड का मतलब है कि ये मैसेज वो समझ पाया है या नहीं। तो इसका मतलब है कि मैसेज देने वाला सेंडर इफ़ेक्टिव मैसेज दे, उसको इफ़ेक्टिव मैसेज देना चाहिए, तब
ہم کہتے ہیں کمیونیکیشن سکل اس لیے پڑھائی جاتی ہے کہ اس کے اندر ایسی مہارت ہو کہ میسج دینے والے کے اندر یہ اہلیت ہونی چاہیے کہ جو وہ میسج دے رہا ہے، الفاظ کا چناؤ کر رہا ہے، اس کو اپنے ریسیور کو جو ہے وہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ میرا ریسیور کیسا ہے، اس کی کوالیفیکیشن کیا ہے، کیا وہ کلرک لیول کا ہے، کیا وہ اس سے بڑھ کے کوئی لیول کا ہے، کیا وہ ایگزیکٹو لیول کا ہے. تو اس کے لیول کو خیال رکھنا چاہیے تاکہ وہ ڈیکوڈ کر سکے. اس کا ڈیکوڈنگ کا مطلب ہے کہ اس کے میسج کو سمجھ سکے، اس کی اہلیت کے مطابق جو ہے میسج دینا چاہیے. دا ایکٹ آف انڈرسٹینڈنگ، اس کو کہتے ہیں ڈیکوڈنگ کا مطلب ہے دا ایکٹ آف انڈرسٹینڈنگ دا میسج از نون ایز ڈیکوڈنگ. وہ عمل کہ میسج کو سمجھنے کا عمل جو ہے اس کو ڈی کوڈنگ کہا جاتا ہے. ڈی کوڈنگ، این کوڈنگ کیا، مرتب کیا اس نے، ڈی کوڈنگ کہ اس نے سمجھا اس کے مرتب کیے ہوئے جو ہے میسج کو. نمبر 7 فیڈ بیک. سب سے اہم، آپ کے میسج کے افیکٹو ہونے کا آپ کیسے آپ کو علم ہو کہ آپ کا میسج آپ نے افیکٹو دیا ہے، ٹھیک میسج دیا ہے، ٹھیک میڈیم کا استعمال کیا ہے، ٹھیک اس کی جو ہے انکوڈنگ کی ہے، میسج صحیح دیا ہے. تو اس کا پتہ چلتا ہے فیڈ بیک سے، جب آپ کو جو ہے اس کا جواب ملے. جس میسج کا جواب نہ ملے، فیڈ بیک نہ ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا میسج سمجھ نہیں آ رہا. فار ایگزامپل، جیسے ٹیچر کلاس کے اندر اگر کھڑا ہو کے ایک لیکچر دے رہا ہے کسی بھی ٹاپک کے اوپر، اب ٹیچر کو چاہیے اگر وہ یہ دیکھے کہ یار میرا میسج جو ہے میرا اسٹوڈنٹ، میرا ریسیور اسٹوڈنٹ جو بیٹھا ہے، کیا یہ سمجھ پایا ہے یا نہیں سمجھ پایا، تو ان سے فیڈ بیک لے. اگر اسٹوڈنٹ اس کا ریسیور جو ہے اسٹوڈنٹ وہ اس کو فیڈ بیک دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کا افیکٹو میسج ہے. اگر فیڈ بیک نہیں مل رہا، جواب نہیں آتا، مثلا آپ نے میسج دیا، اس کا ریسیور جو ہے وہ بھی موجود ہے، اب پتہ نہیں اس نے ڈی کوڈ کیا آپ کے میسج کو، سمجھا نہیں سمجھا، آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس نے ڈی کوڈ کر لیا، اس نے انڈرسٹینڈ کر لیا آپ کے میسج کو؟ اگر وہ فیڈ بیک کرتا ہے، آپ کو جواب دیتا ہے آپ کے میسج کا، تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ آپ کا میسج افیکٹو ہے، آپ نے افیکٹو میسج دیا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں فیڈ بیک از دا ریئیکشن، یہ رد عمل ہوتا ہے. فیڈ بیک از دا ریئیکشن آف دا ریسیور، یہ ریسیور کا، وصول کرنے والے کا ریئیکشن ہوتا ہے. وچ انڈیکیٹس، جو یہ ظاہر کرتا ہے ٹو دا سینڈر دیٹ میسج ہیز بین سکسیزفلی ریسیو، کہ آپ کا میسج کامیابی سے وصول ہو گیا ہے. تو یہ ایلیمنٹس ہیں، یہ کمپوننٹس ہیں میسج کے، میسج پروسیس کے. اس کو آپ فیکٹر بھی کہہ سکتے ہیں، پروسیس بھی کہہ سکتے ہیں، ایلیمنٹس بھی کہہ سکتے ہیں، اجزاء کہہ سکتے ہیں. کل ہم انشاءاللہ بیریئرز، پرابلم، فالٹس کہ میسج کے رکاوٹیں کیا ہیں، میسج کے اندر کیا بیریئرز ہیں، کیا اس کے مشکلات ہیں، کیا اس کے اندر کیا ہنڈرنس ہیں، رکاوٹیں ہیں، یہ کل ہم انشاءاللہ پڑھیں گے، یا چیلنج اس کو کہہ سکتے ہیں. تھینک یو.